बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आम तौर पर कहा जाता है कि जो कम अक्ल दोस्त होता है उससे अक्लमंद दुश्मन अच्छा होता है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह ये होती है कि बेवकूफ़ दोस्त आपको मरवाएगा ही मरवाएगा, जबकि अक्लमंद दोस्त कम अज़ कम आपको अच्छे लेवल पर रखेगा। अगर आपने इसकी अमली मिसाल देखनी हो तो शहबाज शरीफ से बेहतर कोई मिसाल नहीं हो सकती। आपके मेरे घर में या किसी इदारे में कोई मामला हो तो हम कोशिश करते हैं कि कोई अगर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव मामला है तो उसको कवर किया जाए या उसको ज़्यादा उछाला ना जाए। लेकिन ये कौन से लोग हैं जो अपने पेट से कपड़ा उठा के अपना पेट नंगा करके दुनिया को कहते हैं देखो मैं नंगा हूँ, मैं नंगा हूँ। अब आप कहेंगे मैं क्या बात कर रहा हूँ। आज किसी को नहीं पता था, अचानक से एक एलामिया जारी होता है। मैं आपको वो एलामिया पढ़कर सुना देता हूँ जो लंबा चौड़ा शहबाज शरीफ ने अपने ट्विटर हैंडल से भी, मुस्लिम लीग नून ने भी और फिर वज़ीर आज़म से मीडिया को जारी किया गया। मैं वो आपके सामने रखता हूँ। उसके बाद आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जनरल आसिम मुनीर पर कातलाना हमले की खबर कहाँ से आई है। ये कौन है जो जनरल आसिम मुनीर को मलाइन कर रहा है? कौन है जो पोलिटिसाइज़ कर रहा है? ज़रा देखिएगा। नाज़रीन कराम, खबर यह है कि वज़ीर आज़म की आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर पर कातलाना हमले की सोशल मीडिया पर मुहिम चलाने की शदीद मज़म्मत। शहबाज शरीफ ने कहा कि 9 मई के यौम सियाह वाले दिन भी ऐसी ही ज़हन साजी की गई थी। 9 मई के मंसूबा साज सहूलतकार हैंडलर्स को दो टोक पैगाम है, पाकिस्तानी इदारों के ख़िलाफ़ हर साजिश को कुचल देंगे। इसके बाद कहा गया आर्मी चीफ और फ़ौज के ख़िलाफ़ घटिया मीडिया मुहिम शैतानी जहन की मंसूबा साजी का नतीजा है। फिर कहा गया कि साजिशी जहन और अनासिर मुल्क में सियासी और मुआशी अदम इस्तेकाम के लिए फिर सरगर्म हैं। शोहदा के ख़िलाफ़ गलीज़ मीडिया मुहिम चलाने वालों की नई मीडिया मुहिम एक ही मुँह की कड़ी है। वज़ीर आज़म की मुतल्लिका इदारों को मीडिया मुहिम चलाने वालों के ख़िलाफ़ अंदरून और बैरून मुल्क कानूनी इक़दामात की हिदायत। फ़ौज और उसके सरबराह के ख़िलाफ़ मीडिया मुहिम आज़ादी इजहार के ज़ुमरे में नहीं आती। बिल्कुल ठीक है। आगे कहा गया कि ये साजिश है जिसे पूरी कुव्वत से कुचलना कानूनी फ़र्ज़ है। कौम इस घनौनी साजिश को भी 9 मई की साजिश की तरह नाकाम बनाएगी। मायूस अनासिर को बौखलाहट और मायूसी में मुल्क में नया बहरान पैदा नहीं करने देंगे। कौम अपनी फ़ौज और उसके सरबराह के साथ खड़े हैं। तो ये उनकी जानिब से एक लंबी चौड़ी ट्वीट की गई है। अब सवाल सिर्फ ये है कि आप भी सोशल मीडिया यूज़ करते हैं, मैं भी यूज़ करता हूँ। अब वहाँ पे अगर किसी की राय को लेके आप ये कहें कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान के आर्मी चीफ पर हमला करने की कोई कॉन्स्पिरेसी की जा रही है, कोई प्लानिंग की जा रही है, तो ये कौन सी हिकमत है? ये पाकिस्तान की कौन सी खिदमत है? पाकिस्तान के आर्मी के इदारे की ये कौन सी खिदमत है? पाकिस्तान के आर्मी चीफ से ये कौन सी लॉयल्टी है? ये तो मुझे बताएं। सिर्फ और सिर्फ अपने सियासी मकासद के लिए, पॉइंट स्कोरिंग के लिए एक कौमी इदारे को जो पाकिस्तान का इदारा है उसके साथ ये सब किया जा रहा है, उसके नाम पर ये सब किया जा रहा है। शहबाज शरीफ ने उसके बाद अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से इस हवाले से लिखा कि इमरान खान कंटिन्यूज टू इंगेज इन अ वाइल सेंसिटिव मलेशियंस कैंपेन अगेंस्ट यूएस एक्सेट्रा एक्सेट्रा। अब मुझे ये बताइए कि इमरान खान का इससे क्या ताल्लुक है? और अगर वाकईतन कोई ताल्लुक था भी तो आप कोई तहकीकात लेकर आते, आप कोई मुकदमा दर्ज करवाते, आप कोई गिरफ्तारी करके बताते कि इमरान खान ने इन लोगों को तैयार किया। अब ये कहाँ से मामला शुरू हुआ और आपने इमरान खान को नामजद भी कर दिया। यानी शहबाज शरीफ की ट्वीट, उसका पहला लफ्ज़ ही इमरान खान है। यानी इस हमले का तमाम तर इल्ज़ाम इमरान खान पर लगाया जा रहा है। अब नाज़रीन कराम, मैं आपको बताता हूँ कि इस मामले का आगाज़ हुआ कहाँ से है और ये सोशल मीडिया मुहिम है क्या। ये किसी के एक दो ट्वीट्स हैं जिनका पाकिस्तान से भी कोई ताल्लुक नहीं है और वो पाकिस्तान में बैठे भी नहीं हुए। अब इस खबर को इंडिया कैसे ट्रीट करेगा? मतलब क्या कम अकली है इस हुकूमत की। ये सिर्फ थोड़े से सियासी बेनिफिट के लिए, सिर्फ जनरल आसिम मुनीर की चापलूसी के लिए या तवज्जो हासिल करने के लिए या इमरान खान को क्रश करने के लिए ये एक नई आग भड़का रहे हैं। ये पाकिस्तान के साथ जुल्म है। देखें, फ़ौज पाकिस्तान का इदारा है, पाकिस्तानियों का इदारा है
اور آپ اس ادارے کے سربراہ کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ وہ جس طرح اس دن اعتزاز احسن اور لطیف کھوسہ نے کہا تھا کہ جنرل عاصم منیر کو مس گائیڈ یہ کر رہے ہیں، یہ اسی طرح سے چیزیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بننے کی آج شہباز شریف نے حرکت کی ہے، اور یہ پاکستان کے خلاف میرے خیال سے ان سے زیادہ شہباز شریف نے سازش کی ہے۔ آج ہمارا دشمن کہے گا کہ خدا نہ خواستہ پاکستان آرمی پر یہ سب کرنے لگے ہیں، تو کون سے یہ لوگ ہیں؟ میرے خیال سے اس کی جواب طلبی شہباز شریف سے ہونی چاہیے۔ اب ناظرین اکرام، جب میں نے اس پر سرچ کی تو یہ معاملہ کہاں سے شروع ہوا، میں اس کی تفصیل آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ معاملہ اس طرح سے ہے کہ لوگوں کا خیال ہے کہ انہوں نے اس معاملے پر رد عمل دے کے پاکستان کا تماشا بنایا ہے۔ اگر کوئی انفرادی طور پہ کرے بھی تو اس کو لوگ بادر نہیں کرتے۔ پاکستان ایک پورا سیکیورٹی کا سیٹ اپ ہے، ہمارے انٹیلیجنس کے ادارے ہیں، ہم ایک قوم ہیں، ایک ملک ہیں۔ اب آپ ذرا اندازہ لگائیے ہوا کیا ہے۔ پتہ یہ چلا کہ شاہین صہبائی جو ایک جرنلسٹ ہیں، ان کا ایک ٹویٹ ہے 7 جولائی کا 9:48 پر، اور اس ٹویٹ کی بنیاد پر یہ سارا ڈرامہ انہوں نے کر کے آج پاکستان کا مذاق بنوایا ہے۔ میں وہ ٹویٹ پڑھ دیتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں کہ سمجھنے والوں کے لیے، آج دوست ڈاکٹر معید پیرزادہ کے ساتھ انٹرویو میں کئی باتیں ہوئیں، مگر ایک بات ذرا گہری تھی۔ انہوں نے پوچھا جبر کا دور کب تک چلتا ہے؟ میں نے کہا ایک چھوٹا سا حادثہ تاریخ کا رخ موڑ دیتا ہے۔ مثال، میں 1968 میں پشاور کے اس جلسے میں موجود تھا جب کوئی 20 فٹ دور ایک لڑکا ہاشم اٹھا اور ایوب خان پر اس نے گولی چلا دی اور فیلڈ مارشل میز کے نیچے چھپ گیا۔ گولی لگی تو نہیں، مگر اس دن ان کے جبر کا محل دھڑم سے نیچے گر گیا۔ اب ایک واقعہ ہے اور یہ تاریخ کا واقعہ ہے۔ چلیے، آپ اس سے جو بھی معنی اخذ کرنا چاہتے ہیں کریں، میں اس پر کوئی بات نہیں کرتا۔ اس چیز کو لے کے اگر آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جنرل عاصم منیر پر کوئی حملہ کرنے کی شاید دی جا رہی ہے، تو شاہین صہبائی کا یا ڈاکٹر معید پیرزادہ کا تحریک انصاف سے کیا تعلق ہے؟ عمران خان سے کیا تعلق ہے؟ پھر اس واقعے کو لے کر جس طرح سے آپ نے پبلک کے سامنے بیانیہ رکھ دیا ہے، اس سے آپ کی عقل کو داد دینے کو دل کرتا ہے۔ آپ عقل مند دوست ہیں یا عقل مند دشمن ہیں؟ مجھے یہ تو ذرا بتائیے۔ آج آپ نے پورے انٹرنیشنل میڈیا کو، بھارت کو، ہر کسی کو موقع دیا۔ وجہ کیا ہے کہ ایک کم عقل شخص کی وجہ سے جو صرف اور صرف فوج کی اٹینشن چاہتا ہے کہ دیکھیں میں آپ کے ساتھ کتنا مخلص ہوں، میں کتنا بڑا بوٹ پالشیاں ہوں، مجھے وزیر اعظم دوبارہ بنایا جائے۔ یہ آج بہت بڑا ظلم انہوں نے کیا ہے۔ اور پھر ایک اور بات، عمران خان اس وقت اسلام آباد میں موجود ہیں، تحریک انصاف کا اس پر جواب آیا ہے۔ مریم اورنگزیب نے بھی کم و بیش اسی طرح کے پھول بکھیرے ہیں، اور ان کی زبان دانی کا تو آپ کو پتہ ہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب جو تحریک انصاف نے کہا کہ ریاستی قوت کے اندھے استعمال سے ملک میں قانون، آئین اور جمہوری روایات کے جنازہ نکالنے والوں کو لیکچر بازی کرتے ہوئے شرم نہیں آتی۔ مجرموں کی کنیزیں اور آئین شکنوں کے غلام کسی معاشرے میں محض جھوٹ کو ایک کلچر بنانے کے لیے ہی کارآمد ہو سکتے ہیں۔ عمل، کردار، ساکھ اور وین سے محروم گروہ پاکستان، نظریہ پاکستان اور فوج کے اور قوم کے تہذیبی ورثے پر حملہ آور ہے۔ اب یہ تحریک انصاف کی جانب سے جواب آیا ہے۔ ان کے مطابق عمران خان کی جانب سے قوم خصوصاً نوجوانوں کو دیا گیا سیاسی شعور اور بیداری ہی مجرموں، ان کے سیاسی سرپرستوں کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اب یہ وہ ساری باتیں ہیں جو ان کی جانب سے کی گئی ہیں۔ اب مجھے یہ بتائیے کہ ان کا پرپز یا مقصد کیا ہے؟ اور مریم اورنگزیب کہہ رہی تھی کہ خاص گروہ سوشل میڈیا کے ذریعے نفرت پھیلا رہا ہے، اور بھی انہوں نے فضول گوئی کی۔ ویسے مریم اورنگزیب سے پوچھا جائے کہ آپ کی اپنی قابلیت یا اہلیت کیا ہے، تو آپ کو بتائیں گی کہ شاید وہ محلے کی کونسلر بھی منتخب نہیں ہو سکتی، اور بیٹھ کے کروڑوں کارکنان کے نمائندے اور لیڈرز کے بارے میں جو منہ میں آتا ہے بول دیتی ہیں، اور جس طرح کی گھٹیا ان کی زبان ہے، ماشاءاللہ ان کو لوگ سن کر ان کی باتوں پر یقین بھی نہیں کرتے ہوں گے۔ دوسری جانب عمران خان آج اسلام آباد پہنچے ہیں۔ انہوں نے وہاں پہ توشہ خانہ والے معاملے پر گفتگو کی۔ انہوں نے کہا کہ دیکھیں، یہ جو توشہ خانہ کیس کو قابل سماعت قرار دینے کا فیصلہ ہے، یہ تعصب اور بدنیتی پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پہلے میرے وکلاء کو ہائی کورٹ نے گمراہ کیا کہ ٹرائل کورٹ کے حکم کے خلاف ہماری اپیل منظور کر لی گئی ہے، لیکن جب تحریری حکم نامہ آیا
तो केस उसी जज को वापस भिजवा दिया गया जिसने हमारे खिलाफ अपना ज़हन पहले ही वाज़े कर दिया था। ट्रायल कोर्ट को हमारी अपील पर फैसले के लिए 7 दिन का वक्त दिया गया था, लेकिन उससे पहले ही हमारे वकला को मौका दिए बगैर फैसला सुना दिया गया। उन्होंने कहा कि हमारे वकला ने सोमवार के दिन समाअत मुलतवी करने की दरख्वास्त की थी कि रिमांड आर्डर सुप्रीम कोर्ट के सामने पेशी के लिए तय होने वाला था। उन्होंने कहा कि ट्रायल जज के खिलाफ हमारी दरख्वास्त को भी नहीं सुना गया, जो कि शफाफ इंसाफ के उसूलों के मुनाफी है। मेरे खिलाफ तासुब की रिवायत ज़ाहिर होती है। कोशिश है कि मुझे नाअहल करार देकर सियासी मैदान से बाहर किया जाए। तो ये अब तक की अपडेट्स हैं जो मैंने आपके सामने रख दी हैं। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।